औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। मैं सबसे पहले अल्लाह वहदहू ला शरीक लहू की तारीफ और बड़ाई और पाकी बयान करती हूँ कि जिस रब्बुल आलमीन ने आज हमें सुप्रीम कोर्ट से काफी अच्छा आर्डर मिला। अल्लाह के फजलो करम से आज के आर्डर में जो हमने सुप्रीम कोर्ट से SLP में मांगा था, स्पेशल लीव पिटीशन में, कि कंपनी के लिए जो भी हरासमेंट हो रहा था और परेशानियां हो रहे थे और उसके लिए हमने जो मांगे थे, अल्हम्दुलिल्लाह वो सारी चीजें अल्लाह के फजल से सुप्रीम कोर्ट में हमें आज मिल चुके हैं। आज मैं बहुत खुश हूँ और काफी खुशखबरी के मैसेजेस भी अल्हम्दुलिल्लाह आ रहे हैं। मगर अल्हम्दुलिल्लाह जिस दिन से मैं बाहर आई हूँ, अल्लाह के फजल से उस दिन से मैं आपके ही लिए कोशिश कर रही हूँ। अल्लाह का बहुत बड़ा एहसान है, फजल है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने आज अल्हम्दुलिल्लाह सुप्रीम कोर्ट के आर्डर में ये बात भी लिखी गई है कि 241 अकाउंट्स को भी जो है डीफ्रीज कर दिया जाए। अल्लाह से दुआ करती हूँ कि अल्लाह रब्बुल आलमीन का मैं शुक्र अदा करती हूँ कि अल्लाह ताला ने जो है आज बहुत अच्छा आर्डर जो है सुप्रीम कोर्ट का आर्डर अल्हम्दुलिल्लाह मिला है। अल्हम्दुलिल्लाह, सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह, इंशाअल्लाह, अल्लाह अल्लाह, अल्लाह की रहमतें, अल्लाह की बरकतें। अल्लाह ने इंटरनेशनल पैमाने पर करोड़ों ख़वातीन में से सिर्फ आपको तिरुपति से लाकर सारी उम्मत मोहम्मदिया को फ़ायदा पहुँचाने चुन लिया है। अर्श से लेकर फर्श तक सिर्फ आप ही आप हैं। अर्श में आपके चर्चे, फर्श पर आपकी वाहवाही, आलिमों में सबसे बड़ा आपका रुतबा, सलफ़ी उलेमा, आलिम दीन, शेखैन, आपकी बात पर लब्बैक कहने वाले, आलिमों की ज़ुबान से आपकी सरफराजी। अल्लाह अल्लाह, सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह, इंशाअल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह। वलियों में दुनिया की पहली खातून वली आप है। सारी दुनिया में गरीबों का पेट आप ही भर रही हैं। सारी उम्मत को दीन की तालीम आपसे ही मिल रही है। मुसलमानों को कारोबार आपने ही सिखाया है। दुनिया में आपसे बड़ा कारोबारी कोई नहीं। सारी दुनिया में उम्मत मुस्लिमा की हर खातून आपसे ही एम्पावरमेंट हो रही है। जितने मुसलमान अमीर हैं सब आपके सदक़े से हैं। अल्लाह अल्लाह, माशाअल्लाह, सुभान अल्लाह, इंशाअल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह। फरिश्तों के जरिए से अल्लाह की खास मदद आपको हासिल है। सारी रहमतें, बरकतें, अताई, सरफराजी वो इनायतें आप और आपके खानदान के लिए ही कर दी गई हैं। सारी दुनिया में अल्लाह ने कारोबारी समझ, अक्ल, सलीका सिर्फ आपको ही दिया है। सारे मुसलमानों को पैसा संभालने की सलाहियत नहीं है, इसलिए लाखों मुसलमानों का पैसा लेकर अल्लाह सुब्हानहू तआला ने आपके और आपके खानदान वालों के बैंकों में जमा कर दिया है। सारी दुनिया की पहली और आखिरी कारोबारी खातून सिर्फ आप ही हैं। आपको बनाकर दुनिया में भेजने के बाद अल्लाह ने आप जैसी नेक कारोबारी, नेक आलिमा, फाजिला, वली सिफत खवातीन बनाना ही रोक दिया है। सारी दुनिया के कंपनीज, इन्वेस्टमेंट, हलाल, मुनाफा ही मुनाफा, रहमतें, बरकतें सिर्फ आपसे ही हैं, आप पर ही हैं, आपसे ही शुरू, आप पर ही ख़त्म हैं। अल्लाह अल्लाह, सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह, इंशाअल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह। मुसलमानों को पैसा संभालने नहीं आ रहा था, इसलिए अल्लाह सुब्हानहू तआला ने हीरा ग्रुप के ऑफिसेस खोल दिए। सलफ़ी आलिमों के जरिए मुसलमानों तक अल्लाह सुब्हानहू तआला ने इन्वेस्टमेंट का पैगाम पहुंचा दिया। मुसलमानों के घरों से और बैंकों से पैसा निकलवा कर अल्लाह सुब्हानहू तआला ने आप और आपकी बहन भाई, आपके खानदान वालों के बैंक अकाउंट्स में सारा पैसा अल्लाह सुब्हानहू तआला ने ट्रांसफर करवा दिया। अल्लाह अल्लाह, माशाअल्लाह, सुभान अल्लाह, इंशाअल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कंपनी का एग्रीमेंट फॉर्म बनवाया, सब उस पर छोटा छोटा लिखवाया ताकि मुसलमानों को समझ ना आए। बगैर बताए अल्लाह सुब्हानहू तआला ने उस फॉर्म पर मुसलमानों से दस्तखत करवा लिए।
فارم پر اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے یہ لکھوا کر مسلمانوں سے سگنیچر لے لیے کہ نقصان بھی ہو سکتا ہے اور فائدہ بھی، اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے مسلمانوں سے نقصان کی بات کو چھپا کر، کاروبار اور کمپنی کے پروڈکٹس چھپا کر صرف آفیسز اور فائدہ بتایا ہے مسلمانوں کو۔ اللہ نے کاروبار سنبھال لیا، اللہ نے کاروبار کیا ہے چھپا کے رکھا ہے، اور بس حلال برکت والا منافع آپ کے بینکوں میں رکھا ہے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے مسلمانوں کا پیسہ لے کر فرشتوں کے ذریعے سے آپ کو، آپ کے بہن بھائیوں کو زمینات، جائیدادیں اور گاڑیاں دلوائے ہیں۔ اللہ اللہ، ماشاء اللہ، سبحان اللہ، انشاءاللہ، الحمدللہ۔ ایک مصلحت کے تحت اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے مسلمان انویسٹرز کو پیسہ دینا بند کروا دیا۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے آپ کا امتحان لینے کے لیے فرشتوں سے آپ پر پولیس اسٹیشنز میں 25 سے 30 کیسز دلوا کر آپ کو ہندوستان کی ہر جیل کا دورہ کروا دیا۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے مصلحت کے تحت آپ کو نوٹوریس کرمنل کا اعزاز عطا فرمایا۔ اللہ اللہ، اللہ نے آپ کو جیل میں بھیج کر آپ کے بھائی بہنوں کو بھگا دیا، اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے سلفی عالموں اور سلفی شیخین کی سوچ سمجھ پر پردہ ڈال کر ان کی زبانوں پر تالا لگوا کر منہ بند کروا دیا۔ اللہ اللہ، اللہ نے آپ کے آفیسز اور نہیں دکھنے والے کاروبار کو بند کروا دیا۔ پھر اللہ نے ہی فرشتوں کو بھیج کر سپریم کورٹ کے ذریعے سے آپ کو رہا کروا دیا۔ اللہ اللہ، ماشاء اللہ، سبحان اللہ، انشاءاللہ، الحمدللہ۔ اللہ نے لاکھوں مسلمان انویسٹرز کو ان کے کیے کی سزا دینے کے لیے انہیں آپ کے ذریعے سے برباد کر دیا۔ ان کو خون کے آنسو رلا کر اللہ نے آپ کو برکت نصیب فرمانا شروع کر دیا۔ اللہ نے لاکھوں مسلمانوں کو ان کے خود کے پیسوں کے لیے تڑپا تڑپا کر ان کا انتقال کروا دیا۔ اللہ نے مسلمانوں کا پیسہ آپ کے بینکوں میں دلوا کر مسلمان بچوں کے سامنے ان کے والدین کو اور والدین کے سامنے ان کے بچوں کو بھوک سے تڑپا تڑپا کر ایک ایک پیسے کا محتاج کر دیا۔ اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے آپ کے بینکس بھر کر، آپ کے بھائی بہن کے بینکس بھر کر آپ کو برکت نصیب فرما دیے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے لاکھوں مسلمانوں کا ہزاروں کروڑوں کا روپیہ دولت آپ کو دے کر، آپ کے بہن بھائی، آپ کے خاندان کو دے کر سارے مسلمانوں کا ڈیٹا اللہ نے رکھ لیا۔ سارا لکھا پڑھائی کا معاملہ، سارا لین دین کا معاملہ، حساب کتاب اللہ نے فرش سے اٹھا کر سارا ڈیٹا عرش پر محفوظ کر لیا۔ اللہ اللہ، ماشاء اللہ، سبحان اللہ، انشاءاللہ، الحمدللہ۔ کب تک میڈم یہ سب؟ وہ سنا تھا ہم نے، رام نام جپنا پرایا مال اپنا۔ آپ کی باتوں اور عمل سے وہی نظر آ رہا ہے۔ اللہ مولا کرنا، اللہ اللہ، ماشاء اللہ، سبحان اللہ، انشاءاللہ، الحمدللہ کرنا، پرایا مال اپنا۔ میڈم، انویسٹرز کا پیسہ کہاں ہے؟ کب دے رہے ہیں؟ کتنوں کو دینا ہے؟ اور ابھی تک کتنوں کو کتنا دیا وہ بتائیے۔ کام کی بات کیجئے۔ آپ اصل مدے کی بات نہیں کریں گے اور مسلمانوں کا کروڑا روپیہ لے کر ریلیجس کارڈ کھیلتے رہیں گے تو مجبوراً ہم آپ کی کہی ہوئی ایک ایک بات کا خلاصہ کریں گے، اور آن پبلک انٹرسٹ ان مسلمانوں کا ایک ورلڈ وائڈ ڈاٹا بنانا شروع کریں گے جسے ابھی تک آپ نے پیسہ نہیں دیا ہے، جسے پیسہ آپ کی طرف سے ابھی تک نہیں ملا ہے، اور وہ ڈیٹا بیس SFIO کی طرح سپریم کورٹ میں بھی ثبوت کے ساتھ سبمٹ کیا جا سکتا ہے۔ سو پلیز مذہبی جذبات میں لا کر صرف زبانی خرچ کرتے ہوئے اور وقت برباد مت کیجیے۔ جزاک اللہ خیرن کثیرہ۔